अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान और सियासत राउंडअप की एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। आज बहुत सारी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की, जो इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और वहाँ पर उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब भी किया है। उन्होंने जो खिताब किया है उसके जो चंद अहम पॉइंट्स हैं वो हम आपके सामने रखेंगे और उन्होंने जो अपने खिताब का आगाज़ था वो कुरान करीम की आयात की तिलावत से किया और उसके बाद उन्होंने ये बात की कि रवां साल मई में पाकिस्तान को अपनी मशरक़ी सरहद पर जो जारियत का सामना करना पड़ा और उस पर भारत को मुँह की खाना पड़ी। और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि भारत ने पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश को कबूल नहीं किया और हमारे शहरों को अटैक किया, जिस पर हमारी जो अफ़वाज है उन्होंने भरपूर जवाब दिया और नतीजतन भारत के 7 तैयारे तबाह हो गए। इसके अलावा उन्होंने अपने खिताब में अमरीकी सदर के हवाले से बात की है और उनकी जो अमन की कोशिशें हैं उसको सराहा है। और साथ ही वज़ीर आज़म ने यह भी कहा है कि पाकिस्तान अब तो जंग जीत चुका है और लेकिन जो तमाम तस्फिया तलब अमूर हैं उसके हवाले से भारत के साथ वो जामिया और नतीजा खेज़ मुज़ाकरात के लिए भी तैयार हैं। अपने खिताब में उन्होंने मसला कश्मीर और मसला फ़लस्तीन पर भी खुलकर बात की है और पाकिस्तान को जो नज़रिया है वो उन्होंने पूरी दुनिया के सामने रखा है। इसके अलावा जो दहशतगर्दी का सामना पाकिस्तान को करना पड़ता है और दहशतगर्दी के खिलाफ जो जंग है उसमें पाक फ़ौज की जो कुर्बानियाँ हैं उनके हवाले से भी बात की है, उन कुर्बानियों का भी एतराफ़ किया है। अब हम बात करेंगे एक अहम मुलाकात जो अमेरिका में हुई और वो मुलाकात हुई अमेरिकी सदर और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की। और वाइट हाउस में उनको मदऊ किया गया और वहाँ पर उनका जो है बहुत ज़बरदस्त वेलकम किया गया और वीडियोस भी कुछ ऐसी सामने आई हैं कि वाइट हाउस का जो मॉडल है वो भी पेश किया गया। इनफैक्ट जो मुलाकात है उससे कबल अमरीकी सदर की जानिब से मीडिया से गुफ्तगू हुई तो उसमें उन्होंने कहा कि उनके जो मेहमान हैं वो 2 बहुत बेहतरीन शख्सियात हैं। तो फॉरेन फ्रंट पे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा प्रोटोकॉल मिल रहा है माशाल्लाह और पाकिस्तान और अमेरिका के जो ताल्लुकात हैं वो भी एक नया रुख इख्तियार कर रहे हैं। एलामिया भी जारी किया गया है मुलाकात का और उसमें ये कहा गया है वज़ीर आज़म की तरफ से कि अमेरिकी सदर उनको अमन का अलमबरदार करार दिया गया है और साथ ही पाकिस्तान में जो अमेरिकी कंपनियां हैं उनको पाकिस्तान में तवानाई, IT और मादनियात के शोबों में सरमायाकारी की भी दावत दी गई है और अमेरिकी सदर उनको भी सरकारी तौर पर पाकिस्तान आने की दावत दी गई है। अब हम बात करेंगे इमरान खान की। बहुत सारे दावे करते हैं कि उन्हें डील्स ऑफ़र होती हैं कि आप चले जाएं और इस तरह की और भी बहुत सारी बातें। और ये हमने अभी कुछ दिन पहले ही अलीमा खान उन्होंने भी ये बात दोहराई थी इमरान खान की जानिब से, जो उन्हें कहा गया कि उन्हें बहुत सारे जो ऑफ़र्स होती रहती हैं कि आप चले जाएं, लेकिन वो कहते हैं कि मैं अपने केसेस का मुकाबला करूँगा। तो अब जो है जो चीज़ सामने आई है, जो ख़बर सामने आई है वो आपके साथ शेयर करते हैं कि पहले तो कभी भी हुकूमत की जानिब से कोई भी रिएक्शन नहीं दिया जाता था। अब फर्स्ट टाइम हुकूमत की जानिब से रिएक्शन दिया गया है और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी उनकी तरफ से ये रिएक्शन सामने आया है और उन्होंने कहा है कि इमरान खान अगर सच्चे हैं डील्स ऑफर्स के हवाले से तो वो कोई नाम सामने लेके आए जिन्होंने उन्हें कोई भी ऐसी चीज़ ऑफ़र की हो। और अब जो चीज़ है वो क्लियर हो चुकी है कि इमरान खान ये जो दावे करते हैं उनके दावों को इस बात ने मुस्तरद कर दिया है और इमरान खान को ये चैलेंज भी किया गया है कि उनके पास अगर कोई शवाहिद मौजूद हैं तो वो सामने लेके आएँ कि कौन उन्हें डील्स ऑफ़र कर रहा है। तो अब देखते हैं कि उनकी तरफ से क्या बात सामने आती है, वो भी हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अब हम बात करते हैं जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के जो केस है उसमें बहुत बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। वो क्या है? वो ये है कि सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्तें अदम पैरवी पर खारिज हो गई थी और उनके खारिज होने के साथ ही जो स्टे ऑर्डर था सिंध यूनिवर्सिटी की कार्रवाई पर वो भी ख़त्म हुआ। उसके बाद सिंध यूनिवर्सिटी ने अपनी कार्रवाई आगे बढ़ाते हुए जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की डिग्री को मंसूख कर दिया है। बिल्कुल ऐसा ही हुआ है और अब एक इंटायरली डिफरेंट सिचुएशन हो चुकी है और मंडे को सुप्रीम कोर्ट में केस भी फिक्स है, सुना जाएगा, लेकिन वो सिर्फ इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो ऑर्डर था उसकी हद तक होगा। तो अब एक बहुत डिफरेंट सिचुएशन हो चुकी है सिंध हाई कोर्ट और ये जो तमाम मामला हुआ है इसके बाद अगर उन्हें सुप्रीम कोर्ट से
ریلیف مل بھی جاتا ہے یا بہت سارے جو سوالات ہیں وہ بھی اٹھ رہے ہیں کہ اگر وہ ریلیف لے لیتے ہیں تو وکالت کی ان کے پاس اگر ڈگری ہی نہیں ہوگی تو وہ جج کی سیٹ پر کیسے بیٹھیں گے، اور اس طرح کی اور بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ ذہنوں میں بھی آ رہی ہیں، لیکن حتمی طور پر کوئی بھی بات نہیں کہی جا سکتی کیونکہ ابھی یہ جو کیس ہے یہ سپریم کورٹ نے دیکھنا ہے۔ صرف انفارمیشن آپ کو شیئر کر دیں کہ یہ معاملہ ایکچولی ہے کیا۔ تو جب جسٹس طارق محمود جہانگیری وہ لاء کر رہے تھے یونیورسٹی سے، تو اس وقت ان کو ڈسپلنری ایکشن پر روک دیا گیا تھا کہ آپ اس سال اپیئر نہیں ہو سکتے، لیکن انہوں نے اپنے نام میں تبدیلی کر کے یہ اپیئر ہو گئے تھے، اور ان کے خلاف صرف ایک ڈسپلنری شکایت تھی کہ انہوں نے انفیئر مین سے ڈگری حاصل کی ہے۔ یہ الزام کی حد تک بات ہے، اس کا ثابت ہونا ابھی باقی ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، کرکٹ کی بات کرتے ہیں۔ کرکٹ کی بات ہم کیسے نہ کریں، پاکستان اور انڈیا کا میچ ہے، فائنل میچ ہے، یہ سنڈے کو ہوگا۔ اپنی ٹیم کو ہم گڈ لک بھی کہیں گے، لیکن جو ٹیم اچھا پرفارم کرے گی آبویسلی وہ ٹیم جیت بھی جائے گی، لیکن پھر بھی ہمارا جو دل ہے وہ گرین شرٹس کے ساتھ دھڑکتے ہیں، اور انہی کے ساتھ ہماری تمام امیدیں اور دعائیں بھی ہیں۔ لیکن کرکٹ کے حوالے سے جو بات ہے، جو خبر ہے، وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر دیتے ہیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم جب فائنل میں پہنچی تو انڈیا کو بہت زیادہ پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑا، کیونکہ انڈیا یہ جانتے ہیں کہ پاکستان اگر اکثر ٹورنامنٹس میں کبھی بیٹ بھی پرفارم کر رہے ہوں، ان کی پور پرفارمنس بھی ہو، اور ایک دم سے اگر وہ اپنے سٹائل میں آئیں تو بڑے بڑوں کو بھی ہرا دیتے ہیں، اور انڈیا کے لیے یقینی طور پر یہ بات بہت زیادہ پریشانی کے عالم میں ہی انہوں نے صاحبزادہ جو فرحان ہے اور حارث رؤف ہے ان کی بھی شکایت لگا دی ہے ICC کو، اور صاحبزادہ فرحان انہوں نے جب 50 کی تھی پاکستان انڈیا کے میچ میں تو انہوں نے ایک بناوٹی گن بنا کر تو وہ بھی بنا کر فائر کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو حارث رؤف ہیں انہوں نے 6-0 کا ایک اشارہ کیا تھا، اس پر انہیں ریفری کے سامنے وہ جب پیش ہوئے اور ان سے سوالات ہوئے تو صاحبزادہ جو فرحان ہیں انہوں نے کہا کہ پختون کلچر میں ہم لوگ تو سیلیبریٹ ہی ایسے کرتے ہیں، اور اس پر انہیں وارننگ دے دی گئی ہے۔ اور جو حارث رؤف ہیں ان سے جب سوال ہوا کہ آپ نے یہ جو اشارہ کیا تھا یہ کیوں کیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ اشارہ کس لیے کیا گیا ہے، جس پر خبر یہ ہے کہ ریفری خاموش ہو گئے، اور متعدد بار 2-3 دفعہ ان سے یہی پوچھا گیا کہ یہ اشارہ آپ نے کیوں کیا، بار بار کیوں کیا، جس کے اوپر حارث رؤف نے کہا کہ یہ صرف شائقین کے لیے تھا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ لیکن یہاں پر ہم آپ کو یہ بات ضرور بتائیں کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ سابق انڈین جو کیپٹن تھے دھونی، انہوں نے آئی گیس 2007 میں سیم اسی طرح سے جب اشارہ کیا تھا، گن بنا کر، بناوٹی گن بنا کر فائر کیا تھا۔ اس کے علاوہ فٹ بال کے میچ میں رونالڈو انہوں نے بھی جہاز کا اشارہ کیا ہے، تو اب ہمیں نہیں پتا کہ انڈیا کو اس اشارے سے کیا لگ رہا ہے۔ ہمیں تو پتہ ہے کہ ہم نے رافیل گرائے ہوئے ہیں، طیارے گرائے ہوئے ہیں، انڈیا تو مانتا ہی نہیں ہے، تو پھر ان کو کس چیز کی پریشانی ہوئی ہے۔ لیکن بہرحال پھر بھی انہوں نے شکایت لگا دی، اور حارث رؤف کو میچ کا جو 30% ہے وہ ان پر جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور خبر ہے، وہ بھی کرکٹ کے حوالے سے ہی ہے، اور انڈین جو کیپٹن ہے سوریا کمار یادو، انہوں نے جو متنازع بات کی پہلگام واقعے کے حوالے سے، اور PCB نے ان کی بھی شکایت کی ICC میں، اور وہ پیش بھی ہوئے تھے ایک دن قبل، اور اب فیصلہ آ گیا ہے اس کے اوپر، اور ان کے اوپر بھی میچ کا جو 30% ہے وہ جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ تو اب اگین پاکستان اور انڈیا کا میچ ہونے جا رہا ہے، فائنل میچ ہونے جا رہا ہے سنڈے کو، اور اگین وہی بات ہے کہ جو ٹیم اچھا پرفارم کرے گی وہی جیتے گی۔ لیکن پھر بھی پہلے بھی ہم نے اپنی ٹیم کو بیسٹ وشز دی تھیں جب پہلے بھی میچز ہوئے تھے، آلدو وہ ہم ہار گئے تھے، لیکن اگین ابھی بھی جو ہمارے دل ہیں وہ اپنی ٹیم کے ساتھ ہی دھڑکتے ہیں۔ یہ تھا آج کا ہمارا سیاست راؤنڈ اپ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اگلی ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔